मुअज़्ज़ज़ सामिईन, आज इंशाअल्लाह ताला सूरतुल आदियात मुकम्मल सीखेंगे। वल्आदियाति ज़बहा, वो लाम ज़बर वल, ऐन खड़ा ज़बर आ, दाल ज़ेर दी, या खड़ा ज़बर या, ता ज़ेर ती। वल्आदियाति ज़द बा ज़बर ज़ब, हा दो ज़बर हन। वल्आदियाति ज़बहन, वल्आदियाति ज़बहा, फल्मुरियाति क़दहा, फलाम ज़बर फल, मीम वाव पेश मू, रा ज़ेर री, या खड़ा ज़बर या, ता ज़ेर ती। फल्मुरियाति, क़ाफ दाल ज़बर क़द, हा दो ज़बर हन। फल्मुरियाति क़दहन, वक़्फ़, फल्मुरियाति क़दहा, फल्मुग़ीराति सुबहा, फलाम ज़बर फल, मीम पेश मू, ग़ैन या ज़ेर ग़ी, रा खड़ा ज़बर रा, ता ज़ेर ती। फल्मुग़ीराति, स्वाद बा पेश सुब, हा दो ज़बर हन। फल्मुग़ीराति सुबहन, वक़्फ़, फल्मुग़ीराति सुबहा, फअथरन बिही नक़आ, फा ज़बर फा, हमज़ा ज़बरा, रा ज़बर सर, नून ज़बर ना, फअथरना, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, फअथरन बिही, नून क़ाफ ज़बर नक़, ऐन दो ज़बर अन, फअथरन बिही नक़अन, वक़्फ़, फअथरन बिही नक़आ, फवसतन बिही जमआ, फा ज़बर फा, सीन क़ा ज़बर सत, नून ज़बर ना, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, फवसतन बिही, जीम मीम ज़बर जम, ऐन दो ज़बर अन, फवसतन बिही जमअन, वक़्फ़, फवसतन बिही जमआ। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून लाम ज़बर नल, हमज़ा नून ज़ेर इन, सीन अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर ना। इन्नल इंसाना, लाम ज़ेर ली, रा बा ज़बर रब, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही। इन्नल इंसाना लिरब्बिही, लाम ज़बर ला, काफ ज़बर का, नून वाव पेश नू, दाल दो पेश दुन। इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूदुन, वक़्फ़, इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद, व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, औ ज़बर बा, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, हा उल्टा पेश हो, ऐन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, व इन्नहु अला, दाल खड़ा ज़बर दा, लाम ज़ेर ली, काफ ज़बर का, व इन्नहु अला ज़ालिका, लाम ज़बर ला, शीन ज़बर शा, हया ज़ेर ही, दाल दो पेश दुन। व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीदुन, वक़्फ़, व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद,
وإنه لحب الخير لشديد أو زبربا نون زير إن نون زبرنا أولتا پیش هو لام زير لي حبا پیش حبا لام زير بل ويا زبر خير را زير ري وإنه لحب الخير لام زبر لا شين زبر شا دال يا زير دي دال تو پیش دون وإنه لحب الخير لشديد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور حمزة زبرا زبر فا لام ألف زبر لا يا عين زبر يا لام زبر لا ميم پیش مو أفلا يعلم حمزة زير إي زال ألف زبر ذا أفلا يعلم إذا بعين تشبع آذر في را زبر را ميم ألف زبر ما ألام زير في أفلا يعلم إذا بعثر ما في أفشبو بابو بشبو را زير أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور أو زبر حصاد پیش الصادر صي لام زبر لا ميم ألف زبر ما وحصل ما أصادر في الصاد پیسو دالبو پیشو رازري وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير حمزة نون زير إن نون زبرنا ربا زبر ربا زبر با همیم پیش هم با زير بي همیم زير هم إن ربهم بهم يا بو زبر يو ميم زبر ما حمزة زير إي زال دو زير ذلام زبر لا إن ربهم بهم يومئذ لا زبر خا ويا زير بي رادو بشرون إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم.